आइए उनके हाथ का तस्करा। दूसरी बात, आजकल लोग कहते हैं हुजूर का हाथ हमारी तरह हाथ था। मैं कहता हाथ तो अपनी तरह था, लेकिन काम वो अलग करता था। मिसाल के तौर पर एक साहब ने कहा हम भी बकरी का दूध दोते हैं, नबी भी बकरी का दूध दोते थे, तो नबी हुए ना हमारी तरह। मैं कहता हूं अल्लाह के बंदो, ऐसी बकवास अच्छी नहीं लगती। नबी भी बकरी का दूध दोते थे। आपने दूध दोते हुए देखा नबी को? नबी भी बकरी का दूध दोते थे, हम भी। तो देखो काम एक ही दोनों कर रहे, तो हुए ना बराबर। मैं कहता हूं तू बकरी का दूध दोता है तो दूध वाली बकरी का दूध दोता है। नबी के दूध दोने की खुसूसियत यह थी कि जो बकरी दूध वाली नहीं होती हुजूर उसका भी दूध निकालते। हुजूर उसका भी दूध निकालते थे। कैसे? आइए देखें सफर हिजरत। मेरे आका मुस्तफा जान रहमत सिद्दीक अकबर के साथ जा रहे हैं। चलते चलते देखा एक औरत का घर आया। उस औरत का नाम तारीख में उम्मे माबद बताया जाता है। उम्मे माबद के घर के पास हुजूर रुके। हुजूर की आदत नहीं थी किसी से मांगना। सरकार ने सिद्दीक अकबर से कहा अबू बकर उस औरत को बोलो कि हमें भूख लगी है, हमें कुछ खिलाए। हालांकि हुजूर ने कभी किसी से खाना नहीं मांगा, क्योंकि कल आप हदीस सुन चुके कि आका फरमाते हैं कि मेरा अल्लाह मुझे खिलाता भी है, मेरा अल्लाह मुझे पिलाता भी है। हुजूर को हाजत न थी, लेकिन सिद्दीक अकबर को तो हाजत थी। तो सिद्दीक के लिए कहा अबू बकर मुझे भूख लगी, इसको वो लोग खिलाए। उस औरत ने कहा कि ए मुसाफिर, अजनबी मुसाफिर, मैं जरूर खिलाती तुम्हें। सिद्दीक अकबर से उम्मे माबद ने क्या कहा? मैं जरूर खिलाती तुम्हें, लेकिन मेरा शौहर सारी बकरियां लेकर चला गया। मैं बकरी वाली हूं, दूध दो करके तुम्हारी मेजबानी करती, अब मेरे पास कोई बकरी नहीं। तो हुजूर ने सिद्दीक अकबर से कहा, खुद बात नहीं कर रहे हैं, इसको बोलो कि ये बकरी दे दे, ये बकरी दे दे। तो सिद्दीक अकबर ने हुजूर की बात, अच्छा जो हुजूर कह रहे हैं वही सिद्दीक अकबर फौरन बयान कर रहे हैं। और वो बकरी पड़ी हुई थी, और वो बकरी ऐसी थी कि उसने भी बच्चा नहीं दिया था, बांझ बकरी थी। बकरी पालते हैं ना आप लोग, बहुत लोग पालते, जो नहीं पालते उनको भी मालूमात है कि बांझ बकरी कभी दूध, जो बकरी ने बच्चा नहीं दिया वो कभी दूध नहीं दे सकती, उसके खुश्क होते हैं थन। ठीक है, यही बात है, आपको पता है, ये ज़ाब्ता नहीं पता है तो बकरी पालने वालों से पूछना। तो अर्ज ये कर रहा था, उम्मे माबद की बकरी के बारे में हुजूर ने सिद्दीक अकबर से कहा अबू बकर इनसे कहो कि ये बकरी हमें दे दे, हम इससे दूध निकालेंगे। तो उम्मे माबद को सिद्दीक ने कहा उम्मे माबद ये बकरी हमें दे दे, हम इससे दूध निकालेंगे। उसने हंस के कहा ऐ अजनबी मुसाफिर, क्या तुझे नहीं पता ये बकरी बांझ बकरी है? तू नहीं देख रहा ये लेटी हुई बांझ बकरी है, इसका कोई थन नहीं है, और जिसका थन नहीं होता उससे दूध नहीं निकलता। अच्छा अगर ये थन वाली भी होती तो ये बीमार है, ये लागर है। पहली बात तो थन नहीं, दूसरा बीमार भी है, लागर भी है, इसलिए इससे दूध नहीं निकलेगा। तुम्हें नहीं पता कि बगैर थन वाली बकरी दूध नहीं देती? लेकिन वो तो सिद्दीक थे, उन्हें क्या पता, उन्हें क्या खबर कि दूध देती नहीं देती। उन्हें तो महबूब पर इतना यकीन था, जो महबूब कहता जाए बस वही करते जाओ। अपनी आंखों पर एतबार नहीं है, अपने महबूब पर उतना ज्यादा एतबार है। हुजूर कह रहे ये कहो, वो कहने के लिए तैयार है। उम्मे माबद ने हंसा, हंस करके कहा बगैर थन वाली बकरी दूध नहीं देती, तुम्हें नहीं पता। सिद्दीक अकबर ने कहा माई तू बहस क्यों करती है, इसको तो देख जो कह रहा है ये मेरा खलील है, इसको तो देख। जब उसने मेरे नबी का चेहरा देखा तो इतनी मरऊब हो गई, क्योंकि हुजूर जैसा खूबसूरत कायनात में कोई पैदा ही नहीं हुआ। कि उम्मे माबद से सिद्दीक ने कहा इनको नहीं देखती ये कहते हैं। देखा तो हैरान हो गई। हदीस पाक में आता है हुजूर इतने खूबसूरत थे, जो पहली नजर में हुजूर को देखता उस पर हैबत तारी हो जाती, कांप जाता, वो इतने खूबसूरत, हैबत तारी हो जाती, इतना हुस्न था। फिर हुजूर उसको जब मुस्कुरा कर बातें करते तो फिर वो दिल से हुजूर का शायदा हो जाता। इतने खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत थे कि दीवारों का अक्स हुजूर के गालों में दिखता था। चांद हुजूर के गाल में, उसका अक्स हुजूर के गालों में दिखता, सूरज का अक्स हुजूर के गालों में, इतने खूबसूरत थे। और उनके गाल मोटे मोटे न थे, गाल उनके उभरे हुए न थे, बल्कि उनके गाल ना अंदर को धसे थे ना उभरे हुए थे, बिल्कुल मिले हुए थे, रुखसार मिले हुए थे, और एकदम नरम थे, नरमी थी, पतलापन था, जिल्द भी बहुत पतली थी। तो फरमाया नहीं देखती, इनको नहीं देखती।
اس نے دیکھا، کہا ٹھیک ہے، یہ لاگر سی مریل سی بکری ہے اور بغیر تھن والی ہے، تم مانگتے ہو تو اٹھا کے لے جاؤ۔ صدیق اکبر اٹھا کے لائے، حضور کے سامنے رکھا، حضور نے اس کی پیٹھ پہ ہاتھ پھیرا، بس وہ اٹھ کر کے کھڑی ہو گئی۔ معبد دیکھنے لگی، اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا ایسے ہاتھ والا۔ میں نے حضور کے ہاتھ پہ گفتگو شروع کی ہے نا، حضور نے ہاتھ پھیرا۔ آپ مجھے بتاؤ، اگر حضور کے ہاتھ ہمارے ہاتھ کی طرح ہے تو بولو بکری پہ ہاتھ پھیرنے سے ہمارے ہاتھ تو میلے ہو جاتے ہیں، کبھی بکری کو کوئی فرق پڑتا ہے؟ کوئی فرق نہیں۔ اسی لیے کبھی بکری مل جائے تو اس کے بدن پہ ہاتھ اس نیت سے پھیر لو کہ میرے محبوب پھیرا کر۔ کسی دیوانے نے اسی لیے تو کہا ہے، اچھا شعر کہا ہے، وہ لے کے جاتے مجھے روز کاش صحرا میں، وہ لے کے جاتے مجھے روز کی تمنا کی ہے۔ بکری بننے کی تمنا تو ہے لیکن معبد کی نہیں، کسی اور کی بکری۔ وہ لے کے جاتے مجھے روز کاش صحرا میں، حلیمہ دائی کی بکری ہی بن گیا ہوتا، حلیمہ دائی کی بکری ہی بن گیا ہوتا۔ اچھی تمنا ہے لیکن یہ تمنا پوری نہیں ہو سکتی اس کی، تو ساری تمناؤں کا اظہار کرتے کرتے آ کر کے ایک ایسی تمنا کا اظہار کر دیا کہ وہ ہنوز ہو سکتی ہے لیکن ان کے کرم کی محتاج ہے، اللہ کرے ہو جائے پوری۔ تو حضور علیہ السلام نے ہاتھ پھیرا، بکری پہ ہاتھ پھیرنا بھی گویا کہ سنت ہو گیا، بکری پہ ہاتھ پھیرنا بھی سنت۔ حضور علیہ السلام سے پہلے جتنے انبیاء گزرے سب نے بکریوں کو پالا، سب نے بکریاں جنگل میں لے کر کے گئے، حضور بھی لے کے گئے۔ حضور تو بچپن ہی سے لے کے جاتے، حضور بچپن سے۔ اور ایک خاص بات تھی، جو بکریاں حضور لے کے جاتے تھے وہ بکریاں حضور کو چھوڑ کر کے کہیں نہیں جاتی تھی، ارد گرد گھومتی تھی۔ اسی لیے حلیمہ کے گاؤں کے لوگ کہتے تھے اپنی بچیوں کو، اپنے چرواہوں کو، ارے تم لوگ صبح سے شام تک چراتے ہو اور بھوکے جانور لے کر آتے ہو، وہاں چرایا کرو جہاں حلیمہ دائی کی بکری چرا کرتی ہے۔ ان کو کیا خبر، بکریوں کے چرنے کی بات نہیں ہے، کسی کے کھلانے کی بات ہے۔ جنگل میں حضور جہاں قدم رکھ دیتے تھے وہ جنگل ہرا بھرا ہو جاتا تھا۔ تو معبد کی بکری پہ حضور نے ہاتھ پھیرا، اٹھ کے کھڑی ہو گئی۔ حضور نے فرمایا ابو بکر صدیق سے پانی لاؤ، صدیق پانی لائے، حضور نے پانی لیا اور تھن کو دھویا۔ جیسے ہی تھن دھویا وہ بکری تھن والی ہو گئی۔ تھن والی کیا ہوئی، اس کے تھن بڑے ہو گئے۔ میرے آقا نے صدیق سے کہا اس کو کہو برتن لائے۔ معبد نے یہ منظر دیکھا، برتن لایا، حضور دھوتے رہے۔ جب دودھ دوہا تو دودھ دونے پر برتن بھر گیا۔ سرکار نے فرمایا اور برتن لا، دوسرا برتن بھرا، اور برتن لا، تیسرا برتن بھرا، اور برتن لا، چوتھا برتن بھرا، یہاں تک کہ معبد کے گھر کے سارے برتن بھر گئے۔ سرکار نے فرمایا اور برتن لا، ہاتھ جوڑ کے کہا اے مبارک۔ اس کو حضور کا نام نہیں معلوم تھا، اس کو حضور کا نام نہیں معلوم تھا۔ اس نے کہا اے مبارک، اے برکت والے، اب میرے گھر میں کوئی برتن نہیں ہے، سارے گھر کے برتن بھر گئے۔ گویا کہ اگر برتن اور ہوتے تو وہ برتن بھی بھر جاتے۔ حضور نے پیا، صدیق کو پلایا، کہا اچھا ہم چلتے ہیں، ہم دودھ دوئیں تو اتنا دوئیں جتنا ہے اتنا نکلے۔ اس میں بھی اگر بکری دودھ چرا لے، بڑے بوڑھوں سے پوچھنا بکریاں کچھ دودھ چور ہوتی ہے، اگر بکری دودھ چرا لے تو بڑے سے بڑا مفتی ہو، بڑے سے بڑا علامہ ہو، جو مائک پہ بیٹھ کے لفاظی کر سکتا ہے وہ بکری سے جیت نہیں سکتا دودھ دونے کے معاملے میں۔ یہ بات میں تجربے کی روشنی میں کہہ رہا ہوں۔ آپ پوچھے بڑے بوڑھوں سے، میری بات غلط نکلے تو پھر کہنا۔ اگر بکری دودھ چرانے پر آ جائے تو بڑے سے بڑا فنکار جیت نہیں سکتا دودھ نکالنے کے معاملے میں۔ یہ تیرے ہاتھ ہے کہ بکری سے ہار جاتے ہیں دودھ نکالنے کے معاملے میں۔ یہ محبوب کبریا کے ہاتھ ہے جو بغیر تھن والی بکری کو تھن والا کر دے اور اس کے بعد اتنا دودھ نکالے کہ دودھ سے برتن بھر جائیں۔ یہ ان کے ہاتھوں کی شان ہے، یہ ان کے ہاتھوں کی شان ہے۔